औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो आज शब महराज है, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। तो आज का जो हमारा मौजू है वो भी महराज ही है। तो जिसके बारे में भाई वसीम हमें बताएंगे, शब महराज क्या चीज़ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। बस मेरे बुजुर्गों, सबसे बड़ा अल्लाह ने हमारे पर एहसान किया। मैं आखिरी नबी की उम्मत में पैदा किया और उस अजीम नबी की उम्मत में पैदा किया कि जिसकी उम्मत में आने के लिए नबियों ने दुआ की, या अल्लाह मुझे भी इस उम्मत में पैदा कर दे। ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई। तो मेरे बुजुर्गों, अल्लाह जल्ल जलालहू फरमाते हैं, अगर तुम्हें ये पता चल जाए किस अजीम नबी की उम्मत में तुम्हें पैदा किया गया, तुम इस पर शुक्र अदा करो तो हक़ अदा नहीं कर सकते। और किसी नबी को अल्लाह जल्ल जलालहू ने अपने इतने पास नहीं बुलाया, इतने करीब नहीं किया जितना अल्लाह के नबी को अल्लाह ने करवाया। कि आप वसल्लम को अल्लाह जल्ल जलालहू ने ज़मीन से जो है ना उठाया और सातों आसमानों से चीरते हुए, अर्शों को अल्लाह के नबी चीरते हुए अल्लाह ने अपने बिल्कुल करीब किया, मुलाकात के लिए बुलाया मेराज के मौके पे। और जबरील अलैहिस्सलाम को भेजा और अल्लाह के नबी बड़े दुख की हालत में आलम में थे, मफ़हूम से। जबकि ताइफ में अल्लाह के नबी को तकलीफ़ मिली, पत्थर पड़े, खूनो खून हुए और दर्द बड़े अल्फाज दवा जब की, और उन दर्द भरे अल्फाजों में जो है ना अल्लाह जल्ल जलालहू को इतना प्यार आया। अल्लाह ने फरमाया, मेरे नबी आपके तो मैं पहाड़ों के फरिश्ता भेज देता हूँ, जो आप हुक्म देंगे वो तामीर लाएगा। तो जबरील अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ने फरिश्ते भेजे, अगर कहते तो दोनों पहाड़ों को मिलाकर इनको सुरमा बना दिया जाए। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैं लोगों को हलाक करने नहीं आया, तो मैं तो उनको खैर ख्वाही के लिए आया। ए अल्लाह, अगर ये मेरा मर्तबा मकाम नहीं जानते, या अल्लाह अगर ये ईमान ना लाए तो इनकी नस्लों में कोई ईमान लाएगा। अल्लाह, अपने उस चेहरे के नूर की तजल्ली जिससे सारे अंधेरियाँ रोशनी में बदल जाती है, अल्लाह उनके फजल के से अल्लाह इनको माफ़ फरमा। तो अल्लाह के नबी को अल्लाह ने जल्ल जलालहू ने दुख और तकलीफ़ के आलम में अल्लाह हज़रत अम्मा आयशा ने फरमाया, या रसूल अल्लाह आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा मुश्किल वक्त कौन सा था? फरमाया, आयशा, सबसे ज़्यादा मेरी ज़िंदगी में तकलीफ़ दे वक्त और मुश्किल वक्त वो था जो ताइफ में मैंने गुजारा। तो उस ताइफ के जो है ना मुश्किलात के बाद, दुखों के बाद, परेशानियों के बाद अल्लाह ने अपने नबी को अपने पास बुलाया, शब महराज पर बुलाया। और पहले बैतुल मक़दस गए, फिर वहाँ से जो है ना अल्लाह के नबी ने 2 रकात नमाज़ पढ़ी, फिर वहाँ से जो है ना उठाया, फिर सातों आसमान, फिर नूर का समुंदर, फिर सिदरतुल मुंतहा, फिर अल्लाह जल्ल जलालहू ने अपने नबी को इतना करीब किया, 70,000 नूर के पर्दे हटते गए, हत्ता कि इतना करीब कर दिया जैसे कि 2 तलवारों की लगाम होती है। इतना अल्लाह ने अपने नबी को करीब किया और कोई आँख अल्लाह का दीदार नहीं कर सकती। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम ने अल्लाह जल्ल जलालहू से फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम ने, या अल्लाह मैं आपका देखना चाहता हूँ, मैं आपका दीदार करना चाहता हूँ। अल्लाह जल्ल जलालहू ने फरमाया कि वो सामने पहाड़ है, उस पहाड़ को देखना। तो जब उन्होंने उस पहाड़ को देखा तो अल्लाह के एक नूर की तजल्ली पड़ी, तो वो सारा पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो गया। तो मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। होश में आए तो कहा, या अल्लाह आपकी ज़ात वाकई ताकतवर ज़ात है। तो जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जैसे अजीम नबी जो है ना अल्लाह का दीदार, उनके नूर की तजल्ली को देख ना सके, तो अल्लाह ने अपने नबी को इतने करीब किया कि अपने बिल्कुल आमने सामने कर दिया। और ये मर्तबा, ये मकाम, ये दर्जा, ये अल्लाह ने सिर्फ अपने नबी को दिया। और फिर नमाज का तोहफ़ा भी अल्लाह ने अपने नबी को अपने पास बुला कर दिया। मेराज, ये जो नमाज जो अजीम तोहफ़ा मिला है, ये मेराज के तोहफ़े पे मिला है, नहीं? और ये जो हम अत्तहियात में पढ़ते हैं ना, इसमें अल्लाह और अल्लाह के नबी की मुलाकात की जो बातें हैं ना, वो हैं अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। इसमें अल्लाह के नबी ने फरमाया, या अल्लाह मेरे बदन की इबादत आपके लिए, मेरी माली इबादत आपके लिए, मेरी जानी इबादत आपके लिए। और फिर अल्लाह ने फरमाया, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको सलाम, व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, यानी अल्लाह की रहमत बरकतें आप पे उतरें। फिर अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि इस्सलिहीन, है जी। और फिर अल्लाह ने फरमाया, आप और आपके नेक बंदों पर मेरा सलाम।
تو میرے بھائیوں کو ایسی خوبصورت گفتگو جو اللہ نے جو اور اللہ کے نبی کی ہوئی نماز میں ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دی، اور میں اور آپ نماز کے دوران اس کو پڑھتے رہتے ہیں۔ اب یہ وہ اللہ کے نبی کی جو ہم کلام ہوئے تھے وہ باتیں ہوتی ہیں جو ہم بار بار رپیٹ کر کے اس کو جو ہے نا تازہ کرتے ہیں، تو اس سے اللہ جل جلالہ کو اپنے بندوں سے پیار اور بڑھتا ہے۔ تو میرے بھائیوں کو اللہ کے نبی کے احسانات بہت بڑے احسانات ہیں۔ سب سے بڑا اللہ کے نبی نے کا احسان ہم پر یہ ہے کہ اللہ کا تعارف کرایا، اور اللہ کا صحیح تعارف کرایا، اور اللہ کی پسند ناپسند کا ہمیں بتایا، اور پھر اللہ کے نبی کی ذات اتنی قیمتی ذات ہے۔ اللہ کے نبی کی ذات کے بدن سے نکلا ہوا ہر عمل وہ اتنا قیمتی ہے، زمین و آسمان سے زیادہ قیمتی، سونے چاندی ہیرے زیورات سے زیادہ قیمتی۔ اللہ کے نبی کی زبان سے نکلا ہوا ہر ایک بول زمین آسمان سے زیادہ قیمتی۔ یہ کائنات قیمتی نہیں، اللہ کے نبی کی ذات قیمتی۔ اس کائنات سے نکلا ہوا سونا چاندی قیمتی نہیں، اللہ کے نبی کے بدن مبارک سے نکلا ہوا ہر عمل قیمتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر زندگی گزارنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ کھانا کھانا عبادت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ سونا عبادت، اور بازار جانا، ہر عمل اللہ کے نبی کا جو ہے نا ان کے نقش قدم پر زندگی گزارنا عبادت میں لکھا جاتا ہے۔ حضرت علی سے کسی یہودی نے پوچھا آپ کتنے وقت عبادت کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا ہم تو 24 گھنٹے عبادت کرتے ہیں۔ کہا 24 گھنٹے میں کھاتے پیتے سوتے نہیں؟ مفہوم سے فرمایا کہ ہمارا کھانا بھی اللہ کے نبی کے نقش قدم پر ہوتا ہے، وہ عبادت میں لکھا جاتا ہے، سونا بھی، ہر عمل جو ہے نا اللہ کے نبی کے نقش قدم پر وہ عبادت میں لکھا جاتا ہے۔ کسی نبی کی زندگی کا 24 گھنٹے کا ہر عمل عبادت نہیں ہے، اللہ کے نبی کی زندگی کی 24 گھنٹے کے ہر عمل کو ان کے نقش قدم پر کرنا عبادت میں لکھا جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں کو اس عظیم نبی کے جو احسانات ہیں ان پر ہم کثرت سے درود شریف پڑھیں، اور فرمایا کہ جو شخص ایک مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے، 7 آسمانوں سے اوپر ایک نور کا سمندر ہے، اس نور کے سمندر پر ایک فرشتہ مقرر ہے جو اس سمندر کے کنارے پر ہے، اور وہ 600 پروں کے ساتھ جو ہے نا اس شخص کا درود لے کر اس پانی نور کے سمندر میں غوطہ لگاتا ہے، اور پھر جب وہ باہر نکلتا ہے پھر اپنے پروں کو ہلاتا ہے، اس کے پروں سے جتنے قطرے نکلتے ہیں اس قطروں سے ہر قطرے سے فرشتہ بنتا ہے، اس نور کے قطروں سے وہ فرشتہ بنتا ہے، اور وہ جتنے فرشتے بنتے ہیں اس شخص کے لیے درود شریف پڑھتے رہیں گے جس نے اللہ کے نبی پر دنیا میں درود شریف ایک مرتبہ پڑھا ہوگا۔ اور جو درود صبح 3 دفعہ پڑھتا ہے، اللہم صلی علی محمد فی اول کلامنا، اللہم صلی علی محمد فی اوسط کلامنا، اللہم صلی علی محمد فی آخر کلامنا، 3 دفعہ صبح پڑھتا ہے، 3 دفعہ شام کو پڑھتا ہے یہ درود، اللہ جل جلالہ اس کے بدلے میں ایک فرشتہ مقرر کرتے ہیں جو اس کی جگہ درود شریف پڑھتا ہے، اور قیامت تک پڑھتا رہے گا، اجر اس کے اعمال نامے میں لکھا جائے گا۔ اور درود ابراہیم جو پڑھتا ہے، اللہ کی طرف سے 10 رحمتیں اترتی ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں، 10 گناہ اس کی مغفرت کی جاتی ہے۔ تو میرے بزرگ اللہ کے نبی کے احسانات کو سامنے رکھ کر ان پہ درود ہم کثرت سے پڑھیں۔ آج کی رات میں ہم کثرت سے عبادت کریں، نوافل پڑھیں، دعائیں کریں امت کے لیے، اپنے ملک کے لیے جو ہم سے دنیا سے رخصت ہو گئے ہم سے پہلے، ان کی مغفرت کے لیے دعا مانگیں۔ ہر رات بڑی قیمتی ہے، لیکن جو ہے نا کچھ راتیں ایسی ہیں جو اللہ جل جلالہ کے ہاں بڑی محبوب راتیں ہیں جی، اور رمضان المبارک کی آخری طاق راتیں ہوگی، شب برات کی رات ہوگی، شب معراج کی رات ہوگی، ہر رات کو ہم نے اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ تو یہ راتیں کچھ خاص ہیں، ان کے اوپر جو ہے نا ہاں جی اپنے مغفرت کے نوافل پڑھیں، ساری امت کے لیے دعائیں مانگیں، تو کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ سبحانک ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، الحمد للہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔